ये देखें यार, ये मेरे बदे हुए हाथ एक बार देख ले। ये क्या रिक्वेस्ट है? वीडियो पूरी देखिए, मेरे लिए नहीं यार, मेहरबानी आपकी, मेरे लिए ना देखना, अपने लिए देखना। बस कि अल्लाह तुम्हें अनकरीब काफी हो जाएगा, है जी। बस कि अल्लाह तुम्हें अनकरीब काफी हो जाएगा, और वही सब कुछ सुनने वाला और जानने वाला है जी। फसयक्फिकहुमुल्लाहु वहुव अस्समीउल अलीम। क्या? फसयक्फिकहुमुल्लाहु वहुव अस्समीउल अलीम, के बस अल्लाह तुम्हें अनकरीब काफी हो जाएगा। वीडियो का आगाज आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी बहनों, मैं आपसे मुखातब हूं, और मेरे भाइयों, मैं आपसे मुखातब हूं, और खास कर मेरे बुजुर्गों, मैं आपसे मुखातब हूं। वीडियो पूरी देखिए। इसमें एक ऐसा अमल मैं आपको बताने लगा हूं कि यार कुछ भी मांग ले, चश्मे तर मांग ले, मांगने का मजा आज की रात है। एक तो यहां पर एक बात मैं ऐड करना चाहूंगा कि एक तो आज जो मैं वीडियो बना रहा हूं, मुहर्रमुल हराम चल रहा है, बड़े मुबारक दिन है, बड़ी बरकतों वाले, अजमतों वाले, इबादतों वाले ये दिन चल रहे हैं। लेकिन ये बात नहीं है, क्या मुहर्रम के अलावा दिन नहीं होते? क्या वो रब के दिन नहीं है? वो जब चांद निकलता है वो रब का नहीं है? वो जो सूरज निकलता है वो रब का नहीं है? लेकिन हाँ, रब का ये फरमान है कि कुछ दिनों को हमने कुछ दिनों पर फजीलत बख्शी है। तो इसी तरह ना कि आजकल अगर आप ये अमल करेंगे तो उसका मजा अपना है, ठीक है। अब रमजान में करेंगे तो उसका अपना मजा है, ठीक है। रबीउल अव्वल में करेंगे, ठीक है जी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के महीने। तो बहरहाल ये साल पूरा आप अमल कर सकते हैं। ये वो अमल है कि बस ये पता है किसके लिए? ये मैं खास आपको आज बात बता दूं यार, मैं आखिरी बार, पहली बार दिल का राज आपको बताता हूं। बस अल्लाह अनकरीब तुमको काफी हो जाएगा, ठीक है। बेशक कि वो बड़ा सुनने वाला और जानने वाला है। ये पता है किसके लिए आता है? ज़ाहिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है, उन पर कुरान पाक नाज़िल हुआ। लेकिन हम दुनियादारी के तौर पर देखें ना, वैसे तो कुरान पाक जो है ना वज़ाइफ के लिए नहीं है, बरकतों के लिए नहीं है तो बरकतों के लिए, ठीक है। लेकिन ये पढ़ने के लिए और इस पर अमल करने के लिए है। लेकिन अगर हम दुनियादाराना तरीके से देखें तो ये उस बेचारे के लिए है, वो बेचारा बंदा या वो बंदी जो बेबस हो गई है किसी परेशानी में, दौलत की, रिज़्क की, मालो ज़र की आखिरी हद तक फंसा हुआ बंदा किसी दलदल में, ये उसके लिए है कि बस अनकरीब अल्लाह तुझे काफी हो जाएगा। यानी अगर तू क्या मांगता है मेरी बंदी या मेरे बंदे, तू क्या मांगता है? ज़ाहिर है मैं इसलिए इस तरह कह रहा हूं ना कि हमारी बहनें भी हमें देख रही हैं, भाई भी देख रहे हैं, बुजुर्ग भी देख रही हैं। तो क्या मांगता है मेरे बंदे, या क्या मांगती है मेरी बंदी, मेरी प्यारी बंदी? मेरी मतलब है कि देखें, अल्लाह पाक की जात, कुरान पाक में है ये बात या हदीसों में है, लेकिन कन्फर्म बात बता रहा हूं कि अल्लाह की जात एक माँ जितना प्यार करती है ना, उससे 70 गुना ज्यादा प्यार करता है। तो फिर अल्लाह ये कह रहा है कि बस, ज़ाहिर है ये पुकारा तो नबी पाक को जा रहा है, लेकिन ये अगर हम, ज़ाहिर है कुरान तो पूरी उम्मत के लिए, तो ये उसके लिए है कि जो बंदा परेशान है, घर नहीं मिल रहा, जाती शादी नहीं हो रही, मालो ज़र नहीं मिल रहा, तकलीफों में मुब्तला हूं, या रब्बे मोहम्मद मैं किधर जाऊं, या रब्बे मूसा मैं किधर जाऊं, या रब्बे ईसा मैं किधर जाऊं, ऐ इलाहु अल-आलमीन मेरे ये मामलात हल नहीं हो रहे, मुझे अपना कारोबार चाहिए था, नहीं मिल रहा, मैंने डाला हुआ कारोबार, या अल्लाह बरकत नहीं है, या अल्लाह छोटे छोटे बाल बच्चे हैं, मैं कहां पर गुजारा करूंगा, या बाल बच्चे नहीं है, बहन भाई हैं, वलदैन के अखराजात हैं, या चले कुछ भी नहीं है, खुद के अखराजात तो बंदे के होते हैं ना कि इलाहो इलामीन मैं कहां जाऊं, मैं किस तरह अपने मामलात से निकलूं। तो फसयक्फिकहुमुल्लाहु वहुव अस्समीउल अलीम। दुश्मनों से निजात, प्यारो मोहब्बत, अगर आप दुश्मनों से निजात चाहते हो तब भी प्यारो मोहब्बत, शीरो शक्र हो जाना, इसके लिए भी है फसयक्फिकहुमुल्लाहु वहुव अस्समीउल अलीम। और बेशक अल्लाह अनकरीब तुम्हें काफी हो जाएगा, बेशक वो सुनने वाला और जानने वाला है। तो ये अमल कीजिए। दौलत की तंगी है, मैं कहता हूं अगर आप 10 रुपए मांगो अल्लाह आपको 100 रुपए देगा, ठीक है। 100 मांगो अल्लाह लाख देगा। मिसाल है ना कि यानी कि जो बंदा अल्लाह पर अपने आप को छोड़ देता है, छोड़ दी हमने कश्ती तेरे नाम पर, छोड़ दी हमने कश्ती तेरे नाम
پر چھوڑ دی ہم نے کشتی تیرے نام پر، تیرے نام پر اب کنارے لگانا تیرا کام ہے اللہ، اب کنارے لگانا تیرا کام ہے۔ تو اس وقت میں سر میں نہیں تھا اتنا خاص، چلیں چھوڑیں کہ جب ہم اللہ کے رستے پہ اپنی کشتی کو چھوڑ دیتے ہیں نا تو پھر اللہ تعالیٰ بھی ہماری ہر دکھ درد کو سمجھتے ہیں اور ختم کرتے ہیں اور ہماری ہر مراد پوری فرماتے ہیں۔ مختصر بات کر کے وظیفہ بتاؤں گا اور اجازت چاہوں گا کہ یہ وہ عمل ہے کہ ہر فن مولا عمل ہے۔ آپ کو پیسہ چاہیے اللہ دے گا، دشمنوں سے نجات چاہیے اللہ دے گا، رزق چاہیے اللہ دے گا، شادی چاہیے، پیار و محبت چاہیے، دشمنی سے نجات چاہیے اللہ دے گا۔ تو عمل بتاتا ہوں، اس سے پہلے گزارش ہے ویڈیو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفکیشن دبائیں، دوسرے چینل کا لنک بھی میرا ڈسکرپشن میں اگر چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں اگر آپ نئے ہیں۔ تو دوستو عمل سنیں، فَسَيَكْفِكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ 313 بار پانی پر دم کر کے پلائیں آپ، یعنی کہ کچھ دن پلانا پڑتا ہے، یعنی 11 دن کم از کم آپ پلائیں، اس سے بہت محبت ہو جائے گی۔ فَسَيَكْفِكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ صبح سورج نکلتے ہوئے پڑھیں، دشمنوں سے نجات پائیں گے۔ دیکھیں میں 3-4 وظیفے بتا رہا ہوں، 313 بار پڑھ کے پلائیں پانی پر دم کر کے، مثال آپ کے پاس گلاس ہے دم کر لیں، ٹھیک ہے جی، پلائیں محبت کے لیے۔ سورج نکلتے ہوئے 100 مرتبہ روز جو پڑھے گا دشمنوں سے نجات کے لیے۔ جو صبح اپنے کاروبار میں جانے سے پہلے 313 مرتبہ پڑھ لیتا ہے، جو بندہ صبح اپنے کاروبار پر جانے سے پہلے 313 مرتبہ روزانہ پڑھتا ہے، کوئی لمبا ٹائم نہیں لگتا، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ فَسَيَكْفِكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، فَسَيَكْفِكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، فَسَيَكْفِكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ زیادہ یار 15 منٹ لگ جائیں گے یار، کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے، اور قرآن پڑھتے ہوئے نماز پڑھتے ہوئے یہ سوچنا ہی غلط ہے کہ پانے کے لیے کھونا پڑتا ہے، یار یہ تو ہمارا کام بنتا ہے، ہم مسلمان ہیں۔ تو 313 مرتبہ جو بندہ روز صبح کاروبار پہ جانے سے پہلے۔ اچھا ایک بات آپ کو بتاؤں، یہ نہ سمجھیے گا کہ پانی پر دم کر کے 313 مرتبہ بھی پلانا پڑے گا، صبح جاتے ہوئے بھی 313 مرتبہ پڑھنا پڑے گا، سورج نکلتے ہوئے بھی 100 مرتبہ پڑھنا پڑے گا، ایسی بات نہیں ہے۔ یہ 3-4 وظیفے بتا رہا ہوں جو آپ کرنا چاہیں۔ جو بندہ صبح جاتے ہوئے پڑھے گا انشاءاللہ حادثات سے محفوظ رہے گا 313 بار، اور کیا ہوگا، یعنی کہ کاروبار اچھا ہوگا، جو وہ چاہے گا جیسا چاہے گا اللہ دے گا، جو مانگے گا رب اسے عطا کرے گا۔ جو 100 مرتبہ پڑھنا شروع کر دے یعنی کاروبار اس کا ٹھیک ہے، دشمنی ہے تو صبح سورج نکلنے کے ٹائم 100 مرتبہ پڑھے، ٹھیک ہے، اور دعا کر دے۔ اور جو بندہ یعنی کہ اگر کسی سے پیار محبت ڈالنا چاہتا ہے، پانی پر دم کرے 313 مرتبہ، 11 دن پلائے، انشاءاللہ شیر و شکر ہو جاؤ گے، ہر قسم کی پریشانی دور ہوگی۔ اور ہر نماز کے بعد صرف 11 مرتبہ، یہ دیکھیں 11 اس طرح ہوتا ہے، جو بندہ پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کو جو پکی عمل کرے گا۔ یہ بات بتا دوں، ایک بار پڑھ کے چھوڑ دے پھر 4 دن بعد یاد آیا پھر پڑھے، اس طرح نہیں۔ جو بندہ ہر نماز کے بعد صرف 11 مرتبہ پڑھے گا، رب کائنات اس کو کافی ہو جائیں گے، اور ان قریب اللہ تعالیٰ اس کو کافی ہو جائیں گے۔ کیا ترجمہ ہے نا، پس کہ ان قریب اللہ اسے کافی ہو جائیں گے، اور اللہ بہتر سننے والا اور جاننے والا ہے، وہی سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ دوستو یہ 3-4 وظیفے بتائے ہیں، بہتر یہی ہے کہ 11 بار ہر نماز کے بعد پڑھ لیا کریں، بس انشاءاللہ تعالی زندگی میں کبھی کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں محسوس ہوگی۔ جو دعا کہتے ہیں اللہ پاک ان پر کرم کرے۔ اپنے بھائی محمد عمران طاہر کو اب اجازت دیں، بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔